अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स जर्नी। मैं हूं आयशा साना और उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो हम लोग नॉवल पढ़ेंगे वो है परदेस, जो लिखा है सुमेरा हमीद ने। आज हम लोग इसकी किस्त नंबर 7 को पढ़ेंगे। तो चले हम लोग पढ़ते हैं। पढ़ने से पहले इन्होंने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया हुआ है जो पिछले एपिसोड्स का है, तो हम लोग इसको पढ़ते हैं। उजाला गांव की एक सीधी सादी लड़की थी। एक शादी की तकरीब में बरतानिया से इसके दूर के रिश्तेदार आते हैं। आंटी अपने बेटे शहरियार के लिए उसे पसंद कर लेती है, इसका रिश्ता मांगती है। गांव में सब इसकी किस्मत पर रश्क करते हैं कि उजाला ब्याह कर अमेरिका चली जाएगी। शादी के बाद अमेरिका आकर उजाला पर इंकशाफ होता है कि शहरियार पहले भी एक शादी कर चुका था। गांव में आंटी के किए सारे दावे झूठे थे। अमेरिका में वो और इनके सारे बच्चे नौकरी करके गुजारा करते हैं, जबकि उजाला को नौकरी करके ना सिर्फ अपना बल्कि शहरियार का बोझ भी उठाना है। शहरियार अक्सर मुख्तलिफ इंसान हैं जिसमें इखलाकी बुराइयां हैं, पर अब वो बुरी तरह इनके चंगुल में फंस चुकी थी जिससे फरार मुश्किल थी। इधर गांव में सब आंटी के दिखाए सुहाने सपनों को सच समझते हैं। शहरियार उसे शराब की फैक्ट्री में मुलाजमत दिलवाता है और इसके लिए इसके खूबसूरत लंबे बाल कटवा देता है। शराब की फैक्ट्री में उजाला के लिए मसाइल पैदा होते चले जाते हैं, उसे जॉब छोड़नी पड़ती है। उजाला की दोनों नंदों का रवैया इससे अच्छा है। आंटी के रवैये के बायस एनी इनसे दूर जॉब करने पर मजबूर है। सारा यूनिवर्सिटी में औरतों की आज़ादी के लिए बढ़ चढ़कर बोलती है। उजाला एक डॉक्टर के घर में अलमास के साथ काम करती है, जिसकी दूसरी कम उम्र बीवी रोशन पर इसकी सास नंदे तशद्दुद करती रहती हैं। उजाला रोशन को इस जंगल से निकालने के लिए सारा की मदद लेती है ताकि रोशन पाकिस्तान अपनी बीमार माँ के पास लौट जाए। वो कामयाब हो जाती है। इस सिलसिले में पाकिस्तान कौंसलर खाना इनकी मदद करता है। डॉक्टर साहब और इनके घर वालों को सख्त सज़ा मिलने का इम्कान है, लेकिन वो हीले बहाने करके रोशन से मिलते हैं और उसे बहला फुसलाकर कायल कर लेती हैं। अदालती कार्रवाइयाँ शुरू हो जाती हैं। 7वीं किस्त। तो चले हम लोग पढ़ते हैं। इस तस्वीर को लेने वाली खिड़की से बाहर कूदकर दीवार की ओट में छुपकर अपनी सांसें दुरुस्त कर रही है। इसका सीना फट जाने को है, चेहरा जैसे आग में झुलस रहा था। इसने सीने पर हाथ रख लिया। ठीक इसी लम्हे इस पर आश्कार हुआ कि माँ का हाथ सीने की तरफ क्यों उठता है। दर्द की एक तेज़ लहर जो इसके दिल से निकली थी, हर शय इसके आगे घूम कर रह गई। इसने सर को दीवार के साथ टिका लिया। गहरे सांस अंदर उतारने लगी। इसके पूरे जिस्म से जान निकल चुकी थी, टांगें लजर रही थी। वो दीवार का सहारा लिए लिए घसीटे हुए नीचे बैठती चली गई। खुश्क पत्ते इसके पैरों तले चरमरा गए। ये इसके लिए आसान नहीं था। रुकती से पहले अचानक लड़की को ऐसा एहसास आ लेता है कि वो पलटकर अपने घर की चौखट थाम लेती है। सारी शादी की तैयारी वो बड़ी खुशी खुशी करती है, लेकिन जब इन रुकती का लम्हा आता है तो इसका कलेजा मुंह को आ जाता है। ये घर हमेशा के लिए छोड़ना होगा, ये घर अब पराया हो जाएगा। ये हकीकत जब सर पर आकर खड़ी होती है तो वो एक आखिरी कोशिश में घर की दहलीज की तरफ लपकती है। चौखट से लिपट जाती है, बाप का हाथ पकड़ लेती है, माँ के सीने से जा लगती है कि मुझे यहीं अपने पास रख लो, रुखसत होने के इस तरद्दुद से बचा लो। वो घर के कोने से लगकर घर की चौखट थामे बैठी थी। रुकती खुशी खुशी आसान नहीं थी तो खिड़की से कूदकर कैसी आसान हो सकती थी। इसकी आंखें भीग गईं, गाल तर हो गए, सीने में सांस घुटने लगा। माँ से नहीं, लेकिन माँ के इस घर से लिपट चुकी थी। वो सर झटक कर इसने खुद को होश दिलाना चाहा। आस्तीन से आंखें रगड़कर साफ की। वो जज्बाती नहीं होना चाहती थी। अपना सांस दुरुस्त किया, उठकर खड़ी हुई। पत्ते फिर से बड़ी शिद्दत से चरमराए थे। तेजी से वो दीवारों के साए में छुपती यार्ड से निकलकर दरख्तों की ओट में होकर खिसकने लगी। टांगें लजर रही थी। उसे खुद को बड़ी हिम्मत से घसीटना पड़ रहा था। वो ज़मीन पर नहीं चल रही थी, वो गहरी खाइयों में गिरती पड़ती रेंग रही थी। कहीं ना कहीं वो जानती थी कि इस पर यह वक्त आएगा। वो इस मरहले को कई बार जहन में फ़िल्म की तरह चला चुकी थी, लेकिन अब जब वो इस मुकाम से गुजर रही थी तो उसे अंदाज़ा हुआ कि ये बहुत खौफनाक मरहला है, ये तकलीफ़दा रास्ता है। घर को दरवाजे से छोड़ा जाए तो पीछे वो खुला मिलता है। घर को खिड़की से कूदकर छोड़ा जाए तो पीछे हर खिड़की दरवाज़ा बंद मिलता है। घर छोड़ना आसान नहीं होता। उसे ज़िंदगी बचाने के लिए ही क्यों ना छोड़ा जाए। जान से अजीज़ हर शय को कुर्बान करके फलांगना पड़ता है। मौत आसान है, लेकिन शायद ज़िंदगी नहीं। कितार दर कितार दरख्तों के पीछे से गुजरते हुए एक खिड़की से उसे अपने दोनों बहन भाई दिखाई दिए। इनकी बहन के साथ क्या हो रहा है, इससे बेनियाज वो अपने खेल में मगन थे। वो इनके मुँह चूमती थी, इन्हें
तंग करती थी, इन्हें मारती थी और इनकी तस्वीरें बनाती थी। वो इसके दिल का एक हिस्सा थे। इसकी माँ मेहमानों की तवाज़ा कर रही थी। ये औरत इस पर क्या कुछ नहीं पढ़कर फूंकती रहती थी। इस माँ में इसकी ज़िंदगी धड़कती थी। बाप मेहमानों में घिरा बैठा था। इसने अपनी सारी अकल सुलाकर हर नज़रिया भुलाकर बाप से मोहब्बत करने की कोशिश की थी। वो इस इंसान की जान तोड़ मेहनत के एहतराम करती थी। अपनी मोटी सी फाइल में इसने पापा पर एक तफसीली तहरीर लिखी थी कि कैसे एक छोटे से गांव का इंसान इतने बड़े मुल्क में एक स्टोर और घर का मालिक बन गया था। इसने अपनी हड्डियों का चूरा किया था, तब कहीं जाकर अपने गाँव का नसीब बदल पाया था। नसीब, वो अपनी बेटी के लिए भी अपनी मर्जी का नसीब लिखना चाहता था। दूर से दिखाई देने वाला यह मंजर इसके लिए घर का आखिरी मंजर था। वो जानती थी जो कदम वो उठा रही है, ये कदम इस पर ज़मीन तो कुशादा कर देगा, लेकिन घर का रास्ता तंग कर देगा। उसे घर वापसी की इजाज़त नहीं मिलेगी। वह दोबारा यह दहलीज पार नहीं कर सकेगी। साइबान, त्याग देना मुश्किल है। फैसले की ज़िंदगी की सलेब अपने कंधे पर रख कर जीना भी आसान नहीं। इस सलेब को उठाए उठाए फिरना मुकद्दर हो जाता है। दरख्तों के झंड से निकलकर इसने भागकर सड़क पार की। वो बुरी तरह से डरी हुई थी। वो बालिग थी, वो हादिर थी, लेकिन इस वक्त हर चीज़ मिलिया मेट हो चुकी थी। कह देना और कर दिखाना दो अलग चीज़ें हैं। इसके पास सिर्फ एक जज्बाती सहारा था। माँ, वो सहारा इससे छीन चुका था। इसी लम्हे इसने खुद को बेइंतहा तन्हा पाया। इस तन्हाई में इसके सारे ख्वाब धुंधला गए। हर चीज़ की अहमियत घुट कर रह गई। सड़क पार करके दूर दरख्तों के पीछे खड़े होकर इसने सोचा कि उसे वापस घर लौट जाना चाहिए। सिर्फ चंद मिनटों में इस पर इतना बोझ आ चुका था कि इसका दम घुट रहा था। ज़रूरी सामान से भरा बैग इसकी कमर तोड़ रहा था। इसने सोचा कि वो माँ जैसी ज़िंदगी जी लेगी, अपनी किताबें जला देगी, कैमरा फेंक देगी, वो जर्नलिस्ट नहीं बनेगी, वो सर झुका लेगी और हमेशा के लिए खामोशी अपना लेगी। ग़ुलामी की ज़िंदगी जीना इतना मुश्किल भी नहीं होगा, उसे बस अपना दिमाग सुलाना होगा। वो जिस माँ की बेटी थी, इस जैसा बनना कितना मुश्किल होगा। माँ बेटी नसीब के एक से चौखटे में जड़ जाएंगी। इसने वापस घर की तरफ कदम बढ़ा दिए कि वह खिड़की से अंदर कूद जाए और सुर्ख जोड़ा पहन ले। बस इतनी सी बात है और ज़िंदगी वापस ज़िंदगी हो जाएगी। आज़ादी नहीं होगी, सख्ती होगी, सब कुछ तकलीफ़दा होगा, लेकिन सब ठीक भी हो जाएगा। लड़कियाँ सब ठीक कर लेती हैं, वो खुद ठीक नहीं रहती, लेकिन ख़ानदान जोड़ देती हैं। खुद टूट जाती हैं, रवायतें नहीं तोड़ती। रात दिन जलील होती हैं, लेकिन इज्जत की पगड़ियां सर से गिरने नहीं देती। वो 4 कदम घर की तरफ बढ़ी और रुक गई। वो शदीद जज्बाती बहरान से गुजर रही थी। फैसला करने न करने की हालत में थी। बेबसी से अपनी पशानी पे हाथ मार रही थी। करीब से एक गाड़ी जन से गुजरी तो वो जैसे होश में आई। इसने सर को झटका, खुद को झंझोड़ा और तेज़ तेज़ कदम उठाती घर से दूर होती चली गई। रात का अंधेरा इसके इरादे की डगमगाहट का गवाह था। बस स्टैंड पर खड़े होकर इसने अपनी ज़िंदगी की घड़ियाँ गिनी। उसे खौफ था कि पीछे से आकर कोई इसकी गर्दन दबोच लेगा। अपना सर वह हुड में छुपा चुकी थी। जिस वक्त इसने अपनी फ्रेंड के घर की बेल दी, इस वक्त भी वो इसी खौफ में थे। घंटी की आवाज़ बड़ी भयानक लगी। मशल, तुम इस वक्त। फ्रेंड के चेहरे पर छाई हैरत देखकर इसने जाना कि पनाह ढूंढते फिरना आसान नहीं होता। सिर्फ अपने घर के दरवाजे पर दस्तक देना आसान है। सिर्फ इसी घर का दरवाज़ा खुलता है तो कोई सवाल नहीं होता कि तुम इस वक्त। पनाह की भीख ऐसी भीख है जो सवाल से पहले ही बेमोल कर देती है। फ़ौरन इंसान की हैसियत गिर जाती है। वो आपसे तुम और तुम से तू हो जाता है। वो कांप रही थी। इसने बोलने की कोशिश की लेकिन नाकाम रही। इसकी फ्रेंड ने लपक कर उसे थाम लिया कि वो गिर जाने को थी। लोग कह देते हैं कि लड़की घर से भाग गई, लेकिन वो ये नहीं जानते कि घर से निकली हुई लड़की फिर कहाँ कहाँ गिरी, कितना ख़वार हुई, इस पर कैसे आसमान गिरा, ज़मीन कितनी तंग हुई। घर लड़कियों के साइबान न बने तो ज़मीन का कोई कोना साइबान नहीं बनता। सारी उम्र उसे किसी फ्रेंड के घर में स्लीप ओवर की इजाज़त नहीं मिली थी। आज वो एक फ्रेंड के घर में, इसके बिस्तर में, इसके रात के लिबास में थी। कोने की मेज़ पर इसका बैग रखा था। इसकी फ्रेंड इसके लिए गर्मा गर्म कॉफ़ी लाई थी, जिसे पीने की कोशिश में वो अपने कपड़ों पर गिरा चुकी थी। फ्रेंड ने उसे पुरसुकून रहने के लिए कहा, उसे समझाने की कोशिश की थी। तुमने बहुत अच्छा किया, वहाँ से निकल आई, अब सो जाओ। इसने शफकत से इसके कंधे पर हाथ रखा था। मामा को तो कुछ नहीं होगा। वो अपनी फ्रेंड से अपनी माँ के बारे में पूछ रही थी। तुम कहो तो मैं पुलिस को फ़ोन करूँ? ना नहीं, सब ठीक है, ऐसा ना करना प्लीज़। इतनी सी देर में उसे मालूम हो गया कि वो कितनी कमज़ोर है। वो ख़ुद को ठीक से नहीं जानती थी। वो किसी भी वक्त गिरकर टूट जाएगी। फ्रेंड के कमरे में वो रात इसने जागकर गुजारी थी। इसका घर से निकल आना इसकी माँ पर भारी रहा होगा। कटहरे में माँ खड़ी हुई होगी, सारी तकलीफ़ वो उठाएगी। वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाएगी, लेकिन माँ वहीं की वहीं रहेगी। वो बाप के लिए मर चुकी होगी और माँ इसके पीछे मर जाएगी। इस औरत की तकलीफ़ को कभी मरहम मैसर नहीं आएगा।
اگلے دن اس نے کالج سے ماں کو فون کیا تھا۔ میری بات سنو مشل، دوبارہ کبھی گھر واپس نہ آنا۔ ماں کا لہجہ سخت تھا۔ آپ پاپا کو سمجھانے کی کوشش کریں، ہماری زندگیاں واپس ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ صرف ایک رات اپنی فرینڈ کے گھر گزارنے کے بعد وہ چاہتی تھی کہ اس کی زندگی ٹھیک ہو جائے۔ وہ نئی دنیا میں تھی لیکن پرانی دنیا کو ساتھ رکھنا چاہتی تھی۔ وہ اپنی پرانی دنیا تباہ نہیں کر سکتی تھی۔ رات بھر وہ روتی سسکتی رہی تھی۔ مشل، ماں نے سختی سے کہا۔ یہ ماں کا انداز نہیں تھا۔ میری بات غور سے سنو، دوبارہ کبھی گھر نہ آنا، وعدہ کرو مجھ سے، کبھی یہاں نہیں آؤ گی۔ ماں کے لہجے کی سختی نے اس کی ہڈیاں تک سرد کر دی تھی۔ آپ ایسے کیوں کہہ رہی ہیں؟ وہ رو دینے کو ہو گئی۔ ماں کی طرف خاموشی چھا گئی۔ ماما، میرے ساتھ یہ نہ کریں پلیز ماما، تم نے کہا تھا تم اسٹیٹس چھوڑ دو گی، چھوڑ دو۔ ملک سے باہر جانا چاہتی ہو، چلی جاؤ، ہم سب تمہارے لیے مر چکے ہیں مشل، تمہارا کوئی خاندان نہیں ہے۔ اور میری ماں، اسے شدید تکلیف پہنچی تھی۔ جو کہا ہے وہ کرو۔ آپ کی ان باتوں کا کیا مطلب ہے؟ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں ماما؟ اس کی لرزتی ہوئی التجا۔ یہی تمہارے فیصلے کی قیمت ہے، ماں نے بڑے ضبط سے کہا۔ نمی میں اس عورت کی آواز کھٹ کر رہ گئی۔ غیر محسوس اس نے ہچکی لی۔ آپ دونوں نے کبھی میری بات سمجھنے کی کوشش نہیں کی۔ میں نے ہر طرح سے سمجھانے کی کوشش کی لیکن تمہاری بات سمجھنے کی ہماری حیثیت ہوتی تو یہ سب نہ ہو چکا ہوتا۔ افسوس تو یہ ہے کہ تم بھی کچھ سمجھ نہیں سکی۔ میں 3 بچوں کی ماں ہوں۔ اپنا آپ میں بہت پہلے ختم کر چکی تھی۔ میں تمہارے لیے زندہ تھی مشل، اپنی ماں کو اور تکلیف نہ دینا، واپس کبھی گھر نہ آنا، واپس کبھی گھر نہ آنا۔ ماں کی طرف سے ملے اس حکم نے مشل کے دل کے ٹکڑے کر دیے۔ وہ ایک دم سے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ فون بوتھ کے قریب سے گزرنے والے اسٹوڈنٹس حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ دور کھڑی اس کی فرینڈس اسے اس حالت میں دیکھ نہیں سکی۔ انہوں نے منہ پھیر لیا۔ ماں خاموشی سے اس کا رونا سنتی رہی۔ آپ مجھ سے کیا چاہتی تھی؟ بے طرح روتے ہوئے اس نے ماں سے پوچھا۔ میرے چاہنے نہ چاہنے سے کبھی کوئی فرق نہیں پڑا میری بیٹی، تم سمجھدار ہوتی تو پہلے اپنی ماں کی حیثیت سمجھتی۔ آپ پاپا سے بات کریں، میں ان کی بھی بیٹی ہوں، باپ ہیں وہ میرے۔ خاموشی کا سرد لمحہ ٹھہرا رہا۔ اس سے پہلے ان کا تعلق ان لکیروں سے ہے جو ان کے بزرگ پتھروں پر کھینچ چکے ہیں۔ وہ ادھیڑ کر اپنی کھالیں تو بدل سکتے ہیں لیکن روایتیں نہیں۔ میں نہیں مانتی یہ سب، پاپا مان جائیں گے، سمجھ جائیں گے۔ ایسا لگا گل کے سینے میں درد کی تیز لہر اٹھی۔ وہ اپنی آہ دبا کر رہ گئی۔ مجھ سے ملنے کی کوشش نہ کرنا، اپنا خیال رکھو، یہ جگہ چھوڑ دو۔ ماما ایسے نہ کہیں پلیز، مجھے اتنا تنہا نہ کریں۔ کسی سے بھی شادی نہ کرنا، کبھی بھی۔ اپنی ماں پر یہ رحم ضرور کرنا۔ ماں نے فون بند کر دیا۔ یہی اس کے فیصلے کی قیمت تھی۔ وہ اس قیمت کے بارے میں جانتی تھی لیکن اس کی تکلیف سے اب واقف ہوئی تھی۔ گھر چھوڑ دینا، شہر چھوڑ دینا مشکل نہیں ہوتا لیکن خاندان چھوڑنا بہت مشکل ہے۔ گوشت سے ہڈی جدا کرنا جسم سے جان نکال لیتا ہے، خون جوش مارتا ہے، یہی خون 8 آنسو رلاتا ہے۔ اس نے اس نکاح سے جان چھڑانے کے لیے کھڑکی کا رستہ اپنایا تھا۔ اب ہر چیز سے اس کا تعلق ختم ہو چکا ہے۔ مرنے والے کا تعلق پیچھے والوں سے جڑا رہتا ہے۔ وہ اس کے نام سے ختم درود کرواتے ہیں، لوگوں کو جوڑ کر اس کی باتیں کرتے ہیں، گلے لگ کر روتے ہیں لیکن ایسے گھر سے نکل جانے پر پیچھے باتیں ہوتی ہیں، انگلیاں اٹھتی ہیں، چھپ کر رویا جاتا ہے اور نئی نئی افواہیں سر اٹھاتی ہیں۔ اس کی فرینڈ سرکل میں یہ بات سب کو معلوم ہو چکی تھی کہ اس نے کن حالات میں گھر چھوڑا ہے۔ وہ اسے پولیس سے رابطہ کرنے کے لیے کہہ رہی تھی تاکہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچ جائے لیکن وہ اس حد تک نہیں جانا چاہتی تھی۔ وہ زبردستی کس شادی سے بچنا چاہتی تھی، بچ گئی۔ اسے مزید کوئی فساد نہیں چاہیے تھا۔ وہ اپنے خاندان کو پبلک کورٹ کے کٹہرے میں نہیں لانا چاہتی تھی۔ اس نے کل سے کچھ نہیں کھایا تھا۔ پرسکون زندگی پیچھے رہ گئی تھی۔ ہر شے کا انتشار کا شکار ہو چکی تھی۔ وہ خاموشی سے کلاسیں لیتی رہی۔ اس نے اپنی فرینڈز کو منع کر دیا تھا کہ وہ اس کے بارے میں کسی سے بھی کوئی بات نہ کرے، کالج میں کسی اور کو نہ بتائیں کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ جو بھی تھا وہ اپنے ماں باپ سے محبت کرتی تھی، اپنے گھر کی عزت کا خیال رکھتی تھی، باپ سے لاکھ اختلافات سے ہی لیکن ان کی قدر کرتی تھی۔ اس کی کئی فرینڈز نے اسے گھر میں رکھنے کی آفر کی لیکن وہ جس فرینڈ کے گھر رکی ہوئی تھی وہاں 3 دن رک کر اپنے لیے رہائش کا انتظام کر لیا تھا۔ اس کے پاس سیونگ تھی۔ وہ 3 لڑکیوں کے ساتھ اپارٹمنٹ شیئر کرنے لگی تھی۔ وہ اس کی کالج فیلوز تھی۔ وہ مشل کو تو جانتی تھی لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اسی شہر میں گھر ہوتے ہوئے بھی وہ یہاں کیوں رہ رہی ہیں۔ مشل نے انہیں یہی بتایا کہ اسے دیسی ماحول سے کچھ پرائیویسی چاہیے۔ وہ یکسوئی سے پڑھنا چاہتی ہے جس کے لیے کچھ عرصہ گھر سے دور رہنا چاہتی ہے۔ اسے جاب تلاش کرنی تھی۔ وہ پیسوں کو سوچ سمجھ کر خرچ کر رہی تھی۔ اب وہ بات
अब वो बात नहीं रही कि जेब में हाथ डालकर कुछ भी खरीद लिया। वो अय्याशी माँ बाप के सर पर की थी। अय्याशियाँ सारी उम्र माँ बाप के सर पर ही की जाती हैं। अपनी फ्रेंड्स में वो सबसे ज़्यादा खुले हाथ की थी। लंच डिनर बड़े आराम से करवा देती थी। वो माँ की बात में छुपे पैगाम को समझ चुकी थी। उसे शिकागो से चले जाना था। जो कदम इसने उठा लिया था, इसके बाद अगले सारे कदम उसे सोच समझ कर उठाने थे, वरना कोई भी कदम उसे खाई में उतार सकता था। अब उसे खुद को पहले से ज़्यादा मजबूत करना था, हर चीज़ पर नज़र रखनी थी। इसकी पूरी ज़िंदगी इसके कंधों पर आ पड़ी थी। एक हफ्ते के इंतजार के बाद इसकी ज़िंदगी मामूल पर आ गई। वो सुबह उठती, अपना कमरा साफ़ करती, अपने लिए नाश्ता बनाती, तैयार होती और कॉलेज आ जाती। फ़र्क यह था कि अब लपक कर पीछे माँ नहीं आती थी, खिड़की से देखकर हाथ नहीं हिलाती थी, वो सर पर हिजाब नहीं पहनती थी। ज़बरदस्ती का यह तरद्दुद इसने उतार फेंका था। कॉलेज से वो अपनी जॉब पर चली जाती। रात गए तक काम करती, वहीं कुछ खा लेती थी। घर फ़ोन करने की कोशिश की, लेकिन कामयाबी नहीं हुई। बेल होती रहती थी, कोई फ़ोन नहीं उठाता था। फ़ोन उठ जाता था तो साइड पर रख दिया जाता था। एक बार उसे अपने भाई की आवाज़ सुनाई दी, मामा को फ़ोन दो, जल्दी करो। इसने अजलत में कहा, मामा बीमार हैं, सो रही हैं, फ़ोन मामा के पास ले जाओ। फ़िक्रा मुकम्मल नहीं हुआ था कि ठग फ़ोन बंद हो गया। शायद माँ पर पाबंदी थी कि वह इससे बात न करे, या माँ ने यह पाबंदी खुद पर लगा ली थी। एक बार उसे महसूस हुआ कि फ़ोन पापा ने उठाया है। इसके अंदर तक खौफ की लहर उतर गई। वो जहाँ की थी तहाँ रह गई। अपने फ़ायदे में इसने गुल का नुकसान कर दिया था। असल चिक्की में वो पिस रही थी। मशल के घर से जाने के तीसरे दिन वो सब घर गई थीं। इन्हें वहाँ जाकर सूरत हाल का अंदाज़ा हुआ था। घर की हालत गुल की हालत से ज़्यादा परेशान कौन थी। हर शय ने वीरानी समेट ली थी, सोग ओढ़ लिया था। दोनों बेटे स्कूल में थे। मशल के पापा स्टोर जा चुके थे। गुल अकेली घर में थी। अलमास को देखते ही वो इसके सीने से लगकर फूट फूट कर रोने लगी। 3 दिनों में गुल का सारा खून निचड़ गया था। वो हड्डियों का बंजर बनने लगी थी। इस दिन वो सब खामोशी से काम करती रही। नीतो गर्दन मोड़ मोड़ कर रोती हुई गुल की तरफ देखती रही। अलमास ने तसल्ली देने की अपनी सी कोशिश की, लेकिन ज़्यादा कामयाब नहीं हो सकी। गुल को कुछ खिलाने की कोशिश की थी, कारीगर नहीं रही। उजाला ने बड़ी दर्दमंदी से बिलखती तड़पती माँ की तरफ देखा। हर रोज़ सुकून पा लेगी, एक माँ की रूह दर दर भटकती रहेगी। वो अपना सुकून कहाँ से लाएगी। जिगर का टुकड़ा नज़रों से दूर था। किचन के सामने मशल रॉकिंग चेयर पे बैठी झूल रही होती थी। वह चेयर अब वहाँ मौजूद नहीं थी। उजाला ने इसका कमरा साफ किया। हर शय अपनी जगह पर थी। इसकी किताबें, इसका बिस्तर, मेज़, कुर्सी, मैगज़ीन, दीवारों पर लगे पोस्टर्स, हर चीज़, लेकिन इन्हें इस्तेमाल करने वाली जा चुकी थी। रोते हुए गुल ने मुख्तसर 3 दिन का अहवाल बताया था। 3 दिन की मुशक्क़त ने गुल की पेशानी पर गहरी लकीरें खींच दी थी। इसने ये इंतहाई कदम उठाना था। गुल, तुम लोगों को समझदारी से काम लेना चाहिए था। अलमास ने नरमी से कहा था। मेरा क्या है, इधर से भी खाली हाथ रहती और उधर से भी। 2 बच्चे घर हैं, एक बच्ची घर से बाहर। बताओ किस जिगर के टुकड़े के पीछे भागूं, किसके लिए क्या फ़ैसला लूँ। हाथ में कुछ नहीं है क्या मेरे पास। आप दोनों मशल की बात समझने की कोशिश करते। मैं समझ चुकी थी अलमास, मैं बहुत पहले समझ चुकी थी, लेकिन मेरी समझ से क्या होता है। हमने सब्र कर लिया, बर्दाश्त कर लिया। ये औलाद नहीं कर सकती। जिस लड़के को इसके साथ निकाह के लिए बुलाया है, वो मेरे दिल पर नहीं चढ़ा तो मशल के कैसे चढ़ता। गांव में एक बच्चे का बाप है, दूसरे बच्चे की पैदाइश में बीवी मर गई। इसकी बीवी की हालत ऐसी थी कि केस बड़े सर्जन को देखना था। लड़के ने इनकार कर दिया। सारा क्लिनिक औरत की चीखों से गूंजता रहा। फर्श इसके खून से भर गया था। वो मर गई। वो उसे मरी हुई बीवी मंजूर थी, लेकिन सर्जन से इसका इलाज नहीं। ये सब जानकर मैं अपने जिगर का टुकड़ा देती। ख़ानदान, बरादरी और इनके फ़ैसले। मुझे बताओ, मेरे हाथ कहाँ खुले हैं जो मैं मशल को आज़ाद फ़ैसले की रियायत दे देती। 3 दिन से इसकी ज़रूरत नहीं देखी अलमास। मुझ जैसी माएँ मर क्यों नहीं जाती। हमें बाँझ होना चाहिए, हमें औलाद नहीं मिलनी चाहिए। मशल कहती है कि मैं कमज़ोर माँ हूँ, बुज़दिल हूँ। वो ठीक कहती है, पर मैं कहाँ से बहादुरी लाऊँ। मैं किस कीमत पर किससे हाथ धो लूँ। हर फैसले पर मैं खाली हाथ रहूँगी। इनमें किसी के पास तसल्ली का कोई लफ्ज़ नहीं था। इनके घर के मामले में क्या बोलते, इनकी रवायतों में किस रवायत को मिसाल के तौर पर पकड़ कर लाते कि मशल वापस आ जाती। अब तुम क्या चाहती हो, क्या करना है। कुछ नहीं हो सकता, ऐसे ही जीना है। मशल के पापा ने क्या कहा, गुस्से में है। 20-25 मिनट बाद गुल इसके कमरे की तरफ आई थी। कमरे के दरवाजे पर दस्तक देकर दरवाज़ा खोलना चाहा, लेकिन दरवाज़ा अंदर से लॉक्ड था। उन्होंने दस्तक दी, दरवाज़ा नहीं खुला। फिर आवाज़ दी, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। अंदर की खामोशी इनके दिल से आ लिपटी। उन्होंने झरझरी ली, ज़रा ज़ोर हलचल महसूस नहीं हुई। इनका दिल कह रहा था कि जिस बात का धड़का था वो काम हो चुका है। उन्होंने मशल को पुकारा। वो नहीं चाहती थी आवाज़ मुर्दों तक जाए। वो हाथ से दरवाज़ा बजाती रही।
وہ نہیں چاہتی تھی کہ آواز مردوں تک جائے۔ وہ ہاتھ سے دروازہ بجاتی رہی، لیکن اندر کی خاموشی کسی شور میں نہیں بدلی۔ ان پر لرزہ طاری ہونے لگا تھا۔ انہوں کے سائے انہیں بھوت بنا رہے تھے۔ ہر چیز کو بھلا کر انہیں مشعل کی فکر ہونے لگی تھی۔ بیٹی جذباتی تھی، بیٹی کم عقل تھی۔ وہ رہ نہیں پائی اور زور سے دروازے پر ہاتھ مارنے لگی، مشعل کو پکارنے لگی، مشعل دروازہ کھولو، اپنی ماں کے ساتھ یہ نہ کرنا۔ گھر میں جتنے لوگ تھے وہ ان کی آواز پر لپک کر بھاگے آئے۔ مشعل کے پاپا نے اپنی بیوی اور مشعل کے کمرے کے بند دروازے کی طرف دیکھا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ سوال میں بڑی سختی تھی۔ اس نے خود کو ختم کر لیا ہے، وہ مر چکی ہے۔ گل حسدانہ انداز میں چلانے لگی۔ بختیار خان نے گل پر تیش بھری نگاہ ڈالی اور جلدی سے بڑھ کر دروازے پہ دھکا دیا۔ دوسرے زوردار دھکے میں دروازہ کھل گیا۔ کمرے میں بیڈ پر جھلمل نکاح کا جوڑا رکھا تھا اور کھڑکی کھلی تھی۔ گل لپک کر واش روم تک گئی۔ وہ خالی تھا، کمرے کی ہر چیز اپنی جگہ پر موجود تھی۔ گل نے سکھ کا سانس لیا۔ وہ سمجھی تھی کہ ان کی بیٹی نے اپنے ساتھ کچھ کر لیا۔ وہ نکاہت سے بیڈ پر گر گئی۔ اب جو ہو سو ہو، ان کی بیٹی سلامت تھی۔ اس لمحے میں گل نے جانا کہ وہ ہر روایت، ہر قانون کا گلا گھونٹ سکتی ہے، ایک اپنی بیٹی کو زندہ دیکھنے کے لیے۔ مشعل کے انکل تیزی سے بیرونی دروازے کی طرف لپکے، لیکن بختیار نے آواز دے کر روک لیا۔ آپ سب لوگ کھانا کھا کر جائیں گے، گل کھانا لگاؤ۔ بیٹی کے بیڈ پر کنارے پہ بیٹھی ہوئی گل نے کمرے میں کھڑے دراز قد مضبوط جسامت کے مالک اپنے شوہر کی طرف دیکھا۔ وہ کہہ رہا تھا، کھانا لگاؤ۔ اس کی آواز میں ٹھہراؤ تھا۔ وہ آواز جو سرد تر تھی، وہ کہہ کر پلٹ گیا۔ اس کے ساتھ ہر مرد پلٹ گیا اور ہر طرف خاموشی پھیل گئی، بہت خاموشی، اتنی کہ باہر سرسراتے پتوں کی آواز اندر تک سنائی دینے لگی۔ گھر میں 3 خواتین اور 7 مرد تھے۔ یہ مرد واپس جا کر اپنی جگہ پر بیٹھ گئے۔ مشعل کے دونوں بھائیوں کا کھیل رک گیا۔ وہ اس عجیب سی خاموشی سے پہلی بار واقف ہوئے تھے۔ وہ اس کے دباؤ سے دبک کر رہ گئی۔ وہ کبھی اپنے باپ اور کبھی چچا کی طرف دیکھتے تھے، جیسے پوچھنا چاہتے ہوں کہ گرم گھر میں اتنی سرد لہر کہاں سے آ رہی ہے، یہ لہر جو ہڈیوں میں خون جما رہی ہے۔ تینوں خواتین خاموشی سے میز پر کھانا لگانے لگی۔ گل کے ہاتھ لرزتے رہے، چیزیں گرتی رہیں۔ ان کی جٹھانی نے ان کے شانے پر ہاتھ رکھ کر انہیں بیٹھ جانے کے لیے کہا۔ انہوں نے سر ہلا دیا، جیسے اسی حکم کے انتظار میں تھی، اور کچن کاؤنٹر سے کرسی گھسیٹ کر اس پر گر گئی۔ وہ پسینے سے بھیگ رہی تھی۔ خود کو سنبھالو گل، ان کی جٹھانی نے ان کے سر کا دوپٹہ درست کرتے ہوئے ہمدردی سے کہا تھا۔ پانی کا گلاس ان کے آگے رکھا کہ پی لو۔ اس نے گلاس تھام لیا، پینے کی کوشش کی، لیکن پانی چھلک گیا۔ اس کا لرزہ بڑھ چکا تھا۔ کھانا شروع ہوا۔ سب نے کھانا کھایا، اتنا ہی جتنا نکاح کے بعد کھایا جاتا۔ ان کے ہاتھ سے کھانے کے نوالے بھی گرتے رہے۔ بختیار نے انہیں ایک بار کڑی نظروں سے دیکھا تھا، دوبارہ ان کے ہاتھ سے کوئی چیز نہیں گری تھی۔ وہ نوالے بنا بنا کر منہ میں رکھتی رہی، انہیں پانی کے ساتھ اندر اتارتی رہی۔ دنیا کی ہر شے اس کے گرد گھوم رہی تھی، آپس میں دستے گریباں تھی۔ وہ اس خاموش طوفان میں مشعل کو ڈھونڈ کر، اس کا ہاتھ پکڑ کر کہیں دور لے جانے کی تڑپ میں تھی۔ کھانے کے بعد قہوہ پیا گیا۔ قہوے کی چسکیوں کی سرسراہٹ بھی آتی رہی۔ وہ دیوار کا سہارا لے کر کھڑی رہی۔ اس کی جٹھانی کچن سمیٹ رہی تھی، برتن ڈش واشر میں لگا رہی تھی۔ چھوٹے دیور کی بیوی کی کلائی کی چوڑیاں کھنک رہی تھیں۔ وہ درد مندی سے ان کے قریب آئی۔ گل بھابھی، کمرے میں جا کر لیٹ جائیں۔ انہوں نے انکار میں سر ہلا دیا، کمر کو دیوار کے ساتھ ایسے جوڑ لیا جیسے دیوار کے اندر پیوست ہو جانا چاہتی ہو۔ اسے اپنے گاؤں کی کچھ لڑکیاں یاد آ رہی تھیں۔ گاؤں کی اڑتی افواہوں کی بازگشت سنائی دے رہی تھی۔ دل و دماغ سنسنا رہے تھے۔ ہر طرف شور تھا۔ اس کا دل تھا نشست گاہ میں جائے اور ان کے پیروں میں اپنی چادر بچھا دے، اپنے سینے سے ممتا نکال کر ان کے قدموں میں رکھ دے۔ میری مشعل، اسے کچھ نہ کہنا، ایک ایک کے پیروں میں اپنا سر رکھ کر کہے۔ ممتا سے بھرا دل وہ الماس کے سامنے کھول کر بیٹھی تھی۔ اجالا سے ٹھیک سے کام نہیں ہو سکا۔ اسے لانڈری کیے کپڑے استری کرنے تھے، انہیں ان کی جگہ پر رکھنا تھا، لیکن کوئی کپڑا ٹھیک سے استری نہیں ہو سکا۔ وہ تہہ نہیں لگا سکی، انہیں الماریوں میں نہیں رکھ سکی۔ ان 5 میں سے کسی ایک سے بھی کوئی کام مکمل نہ ہو سکا۔ یارڈ خشک پتوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ مشعل کے کمرے کی کھڑکی میں کھڑی درختوں کے جھنڈ دیکھتی رہی۔ خوابوں سے بھرا کمرہ خالی تھا، اندر خزاں تھی اور باہر بھی، ہر شے سرد تھی۔ وقت بدل چکا ہے، کوشش تو یہ ہونی چاہیے تھی کہ ہم بھی بدل جاتے، لیکن اب دعا ہی کی جا سکتی ہے۔ مشعل سے فون پر بات کر لیا کرو۔ اس کا فون آتا ہے، میں اٹھاتی نہیں، مجھے ڈر لگتا ہے الماس۔ کیسا ڈر؟ اس کے پاپا، یہ سب لوگ، یہ بہت سخت ہے الماس۔ اس نے شدت سے الماس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دبایا۔ الماس نے ہنس کر ٹیشو سے گل کے گال صاف کیے۔ اب تم وہم کر رہی ہو، یہ امریکہ ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ امریکہ اور اس کے قانون کو یہ سمجھتے ہیں، اپنی زمین کے قانون کی عبادت کرتے ہیں۔ تلخی سے کہا، بہتر ہے تم مشعل سے جا کر مل آؤ، اسے کچھ سمجھا دو، خاندان کے کسی اور بڑے سے بات کرو کہ اس معاملے کو دیکھے۔
ہمارے حق میں کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہے الماس، روایتوں کے اتنے پکے تھے تو واپس لوٹ جاتے، کیوں رہتے رہے ہو یہاں؟ یہاں کا کمایا پیسہ حلال ہے لیکن یہاں کی آزادی حرام ہے۔ میں کبھی بھی پرانے خیالات کی عورت ہوں لیکن وقت کے ساتھ بدلنا پڑا، یہاں رہنے کا فیصلہ میرا تھا، اس کی قیمت میں اپنی اولاد سے کیوں لوں؟ پہلے انہیں پر دیتے ہیں پھر ان سے کہتے ہیں اپنے پر کاٹ لو، یہ تو ظلم ہوا۔ مشل بھی یہی کہتی تھی، اللہ اسے زندگی دے، پریشان نہ ہو، دیکھنا سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ نہیں، اب وہ اس گھر میں نہیں آ سکتی، میں اسے نہیں آنے دوں گی۔ تم اس سے مل سکتی ہو الماس، لجاجت سے کہا۔ الماس نے اجالا کی طرف دیکھا۔ ہاں گل، کیوں نہیں، بیٹی ہے وہ میری، اس سے ملو اور کہو کہ کبھی گھر نہ جائے، یہاں سے چلی جائے، جتنی جلدی ہو سکتا ہے یہاں سے دور ہو جائے۔ گل کی آواز میں کچھ ایسا تھا کہ اجالا کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ یہ وہ معاملہ نہیں تھا جو ان کے قریب کے گاؤں میں ہوا تھا کہ لڑکی گھر سے بھاگ گئی تھی۔ وہاں کسی کے ساتھ نکل جانا بھاگ جانا کہلاتا ہے۔ مشل گھر چھوڑ کر گئی تھی، کسی کے ساتھ نہیں گئی تھی، وہ اپنی بہتری کی زندگی کے لیے نکلی تھی۔ یہاں 18 سال کا ہونے پر بچے خود مختار ہو جاتے ہیں، مرضی ہے ماں باپ کے ساتھ رہیں، مرضی ہے چلے جائیں، بالغ ہوتے ہی انہیں ان کی زندگی کا مکمل اختیار سونپ دیا جاتا ہے۔ ان کی زندگی حقیقت میں ان کی ہو جاتی ہے، زندگی کا ہر فیصلہ ان کے ہاتھ میں آ جاتا ہے۔ اجالا پاکستان میں سنتی آئی تھی کہ گورے پتھر دل ہوتے ہیں، 18 سال کا ہوتے ہی بچوں کو نکال باہر کرتے ہیں، لیکن حقیقت اس کے برعکس تھی، وہ بچوں کو پر دیتے ہیں اور اڑنے کی آزادی بھی۔ وہ انہیں اپنے ساتھ باندھ کر نہیں رکھتے، انہیں اپنے فیصلے کی قید میں نہیں رکھتے، خاندانی روایتوں کا شکار نہیں بناتے، جذباتی دھمکیاں نہیں دیتے۔ سارا کہتی ہے دیسی لوگوں کو اس بات پر بڑا فخر ہوتا ہے کہ 18 کیا 28 کا ہونے پر بھی وہ بچوں کو سینے سے لگا کر رکھتے ہیں، لیکن یہ دیسی لوگ ان بیڑیوں کو نہیں دیکھتے جو وہ اولاد کو غلاموں کی طرح پہنا کر رکھتے ہیں، سینے سے لگا کر رکھنے کی بھاری قیمت لیتے ہیں۔ یہ دیسی ماں باپ جہاں بچوں کی مرضی نہیں ہوتی وہاں شادی کر دیتے ہیں، ذات پات برادری کی شرطیں لگاتے ہیں، انہیں سوچنے تک کی آزادی نہیں دیتے۔ یہ تو قربانی کے بکرے والی صورتحال ہے، کھلائیں گے پلائیں گے، اچھی سے اچھی جگہ پڑھائیں گے اور قربان گاہ لے جا کر کھڑا کر دیں گے۔ دیسی لوگ عجیب چیزوں پر فخر کرتے ہیں۔ اور الماس مشل سے ملنے آئی تھی، صرف ماں ہی نہیں وہ بھی مرجھائی ہوئی تھی، دونوں ایک دوسرے کے فیصلے کی اذیت جھیل رہی تھیں۔ الماس اس کے کچھ ضروری چیزیں لائی تھی، گل نے بھیجی تھی، پیسے بھی بھیجے تھے۔ چیزوں سے بھرا بیگ دیکھ کر مشل کتنا اداس ہو گئی تھی، آنکھیں فوراً لبالب ہو گئیں۔ ماما ٹھیک ہیں؟ نہیں، الماس نے سچ بولنا مناسب سمجھا۔ مشل نے تکلیف سے سانس کھینچا، وہ اپنی میڈیسن لے رہی ہیں۔ مشل، تم سمجھدار بچی ہو، معاملے کو سلجھانے کی کوشش کرو، تمہاری ماں بہت تکلیف میں ہے۔ مشل نے بے بسی سے الماس کی طرف دیکھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے میں نے ایسا نہیں کیا ہوگا؟ 20 سال میں نے معاملے سلجھانے کی بہت کوشش کی، میں نے ہر وہ طریقہ آزما لیا جس سے ہم سب کی زندگیاں آسان ہو سکتی، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ میں نے بہت تکلیف اٹھائی لیکن یہ شادی والی تکلیف نہیں اٹھا سکتی، مجھ سے یہ نہیں ہوگا، میں شاید خود کو ختم کر لوں۔ الماس اس بچے کی تکلیف سمجھ رہی تھی۔ تم اپنے پاپا سے بات کرنے کی کوشش کرو۔ نہیں الماس آپا، اس سے یہ مت کہیں، اجالا نے فوراً الماس کو ٹوک دیا۔ تم اپنے پاپا سے نہ ملنا، گل باجی نے سختی سے منع کیا ہے، وہ کہہ رہی تھی کہ تم کسی صورت گھر نہ آنا، کوئی ملنا چاہے تو انکار کر دینا، وہ تمہارے لیے بہت ڈری ہوئی ہیں، وہ اس دن سے ڈری ہوئی ہیں جس دن میں پیدا ہوئی تھی۔ پھر اس مسئلے کو کیسے حل کرنا ہے؟ الماس نے بے چارگی سے پوچھا۔ مشل تلخی سے ہنس کر رہ گئی۔ اس مسئلے کو ہم عورتیں حل نہیں کر سکتی۔ دور سامنے اس کے میز پر وہ رجسٹر کھلا پڑا تھا جسے وہ جرنلسٹ بننے کے لیے بنا رہی تھی، کیمرہ بھی قریب ہی رکھا ہوا تھا، کچھ اخباروں کے تراشے تھے، کچھ کتابیں کھلی ہوئی تھیں۔ اجالا کا دل چاہا کہ وہ اس رجسٹر تک جائے اور اسے کھول کر دیکھے اور اس رات کی روادات جانے جس رات وہ کھڑکی سے باہر کو کود گئی تھی۔ کیا اس نے کھڑکی سے کودنے سے پہلے بھی تصویر لی تھی یا ماں کی کوئی تصویر بنائی تھی؟ نہ جانے کیوں، لیکن اجالا کا دل چاہا کہ وہ مشل سے پوچھے کہ اب بھی وہ پھولوں کی، بچوں کی، جھولوں کی تصویریں لے گی۔ وہ اس سے پوچھنا چاہتی تھی، تمہیں زندگی نے اتنا ڈرا دیا ہے، بتاؤ یہ ڈر کیسے نکالو گی؟ بتاؤ کیا تم بھی اب بھی تم جانباز جرنلسٹ بنو گی؟ جانباز جرنلسٹ نے اپنی گیلی آنکھیں صاف کی۔ زندگی کی سچائی گھٹنوں کے بل گرا دیتی ہے، یہ زمین پر ناک سے لکیریں نکلواتی ہے، لیکن پھر بھی اپنی تلخی کم نہیں کرتی۔ زندگی کی سچائی موت کی کڑواہٹ سے زیادہ کڑوی ہوتی ہے۔ اپارٹمنٹ کی کھڑکی سے شکاگو کی اونچی بلڈنگیں دکھائی دے رہی تھی، شہر جگمگ کر رہا تھا، خوابوں کی دنیا رات میں بھی جاگ رہی تھی، یہ دنیا ستارہ ستارہ تھی اور اس کے بالکل الٹ خوابوں کی تعبیر کا
जोखम उठाने वाली बेबसी से हाथ मल रही थी। मशल इसकी नींद के ख्वाब तक खौफनाक हो चुके थे। अलमास ने उसे पेशकश की कि वो हफ्ते में एक बार आकर इसका घर साफ कर जाया करेगी, लेकिन इसने हंस कर इनकार कर दिया। जाते हुए उजाला ने इसका हाथ थामा तो इसने इसके हाथों को सर्द पाया। वो एक छोटी सी बच्ची ही तो थी जो जिंदगी जीना चाहती थी, अपने मकासद सच कर दिखाना चाहती थी। वो एक जीती जागती इंसान थी जिसे जिंदा कब्र में उतारा जा रहा था। वो इनकार कर चुकी थी, लेकिन इस इनकार को अहमियत नहीं दी गई। इनकार को बगावत करार दिया गया और उसे भगोड़ा बागी। उजाला को इस पर तरस आया, उजाला को रोना भी आया। रोशन के बाद इसका ख्याल था कि अब कोई और इसके दिल को ऐसी तकलीफ से हमकिनारा नहीं कर सकेगा, लेकिन मशल ने कर दिया था। इसने जाना कि हर इंसान की ज़िंदगी मुश्किल है, लेकिन मशल जैसी ज़िंदगी लड़कियों की ज़िंदगी ज़्यादा मुश्किल है। वो ऐसे पुल सिरात पर ज़िंदगी गुजारती हैं जहाँ फैसले का एक कदम नहीं इन्हें बहुत नीचे गिरा देता है, इन्हें काट कर रख देता है। ज़िंदगी जीना इन्हें बड़ा भारी पड़ता है। ये बागी कहलाई जाती हैं और इस लक़ब की कीमत सारी उम्र चुकाती हैं। वो एक बोझल दिन था, बल्कि आने वाले सब ही दिन बोझल थे। मौसम की शिद्दत बढ़ रही थी। किसी के लिए ये सुहाने ख्वाबों जैसा मौसम था, गर्म बिस्तर, गर्म कॉफ़ी और ख्वाबनाक कहानियाँ पढ़ने का। किसी के लिए ये तेज़ कतीली सर्द हवाओं का मौसम था, ज़ख्मों को उधेड़ देने वाला, यादों को खुर्च देने वाला। ज़िंदगी के उतार चढ़ाव एक ही मौसम को कई मिजाजों में ढाल देते हैं। कल का दुख आज का सुख भी निकल जाता है। हमेशा सर्द रहने वाला शिकागो सर्द तरीन हो चुका था। खानों का मिजाज बदल गया, रेस्टोरेंट्स में रश बढ़ गया। हॉलैंड सीज़न की आमद थी, हर चीज़ पर सेल लगने लगी थी। एनी इन तीनों को हिलाल थाई सूप के लिए लाई थी। आंटी भी साथ थी। ऐसा पहली बार हुआ था कि एक मेज़ पर वो चारों एक ही वक्त में एक साथ बैठी थी। आंटी एनी का लिहाज करती थी, अब तो वो सारा का भी बहुत ख्याल करती थी। बस एक उजाला और इनका ही सिलसिला गर्म सर्द रहता था। एनी ने कैमरे से तस्वीर बनाते हुए उजाला को स्माइल कहा तो एकदम इसका दिल धड़क गया। उसे मशल याद आई, उसे वो लम्हा याद आया जब पहली बार इसने इसकी तस्वीर ली थी। तुम अच्छी खासी फ़ोटोजेनिक हो, मेरी बड़ी बहन लग रही हो। एक चीज़ जो उसे सारा और मशल दोनों में पसंद थी, वो थी इनका ज़िंदगी की अहमियत को समझना। और शायद सारा झगड़ा यहीं से शुरू हो जाता था। जो सिरे से ज़िंदगी को ही नहीं समझते थे, वो इनके गले में पट्टे डालना चाहते थे। सारा और मशल जैसे लोग दुनिया को बदलना चाहते हैं, दूसरों की ज़िंदगियों में भी बेहतरी लाना चाहते हैं, लेकिन इनके इरादों पर कदगन लगा दी जाती है। मशल ने रोशन के बारे में हर चीज़ नोट कर ली थी, पूरी रिपोर्ट तैयार की थी, नीतों के गांव की कहानियां सुनी थी, इसके ख़ानदान के बारे में सवाल करती रही थी। जिन जिन लोगों के जहरीले पानी ने जान ली थी, इन लोगों के बारे में अपनी फ़ाइल में तफसील लिखी थी। ये दुनिया के लिए मसीहा बनने वाले लोग इतना जोखम क्यों उठाते हैं, जबकि दुनिया इन्हें जूते की नोक पर रखती है। एनी इन दिनों ज़रा खुश रहती थी। इसकी सिगरेट नोशी भी तकरीबन ख़त्म हो चुकी थी, चेहरा दमकने लगा था, खिले खिले रंग पहनती थी। आंटी एक बार दबे दबे लफ्ज़ों में इस पे शादी का कह चुकी थी। आंटी की बात पर वो खामोश हो गई थी। इसके चेहरे पर साए नहीं लहराए थे, इसने होंठ नहीं काटे थे। एक शादी तुमने घर के जहन्नुम से निकलने के लिए की थी, दूसरी शादी अपने दुख के जहन्नुम से निकलने के लिए कर लेनी चाहिए, ये सारा कहती थी। एक बार इंसान के हाथ से कोई नेमत छीन जाए तो वह खौफजदा हो जाता है। खौफ उसे आगे बढ़ने से रोकता है। जन्नत जैसा घर पैरों तले आए और फिर आसमान सर पे आ गिरे तो फिर किसी दीवार को घर बनाने का दिल नहीं चाहता। मोहब्बत करने वाला शोहर बिछड़ जाए तो किसी और इंसान का हाथ पकड़ने का सौदा नहीं समाता। एनी इनके साथ एक हफ्ता रहकर गई थी। वो चारों मिलकर मूवी देखती थी। उजाला इन्हें नए से नए खाने पकाकर खिलाती थी। आंटी अपनी जगह पर लेटी रहती। एनी टीवी पर जो कुछ लगाती चुपचाप देख लेती। आवाज़ कम होती, आवाज़ ऊंची करने के लिए ना कहती। एक पुरसकून घर का ख्वाब तो इनका भी रहा होगा, बेटियां माँ जैसी ज़िंदगी ना गुजारें, ये दवा वो करती होंगी। इन दिनों पहली बार उजाला ने महसूस किया कि औरतें अगर एक दूसरे का सहारा बन जाएं तो वो सुकून भी बन जाती हैं और खुशी भी। इत्मीनान की एक ख़ास किस्म है जो एक औरत ही दूसरी औरत को दे सकती है। एक माँ बेटी सहेली से जो ढारस मिलती है वो दुनिया की किसी चीज़ से नहीं मिलती। ये जो शादी से पहले उजाला को लगता था कि दिल का साथी ही काफ़ी होता है, ये ख्याल बदल चुका था। इसलिए नहीं कि शहरियार ऐसा निकल आया था, बल्कि इसने महसूस किया कि एक मर्द से सारी मोहब्बत मिल जाने पर भी औरत का एक हिस्सा अपनी ही सन्फ की संगत में खुशी हासिल करता है। खुशी की ये किस्म किसी मर्द से नहीं मिल सकती।
गुल पाजी ने मशल की एक जैकेट नीतो को दी थी। जब से मौसम सर्द हुआ था नीतो वही जैकेट पहन रही थी। गुल की नज़र इस हफ्ते नीतो पर पड़ी तो नज़र वहीं ठहर गई। गुल के चेहरे के रंग बदल गए। नीतो जैसे समझ गई। वो बहाने से जैकेट उतार रही थी कि गुल बाजी ने हाथ के इशारे से मना किया। नहीं नहीं, तुम भी मेरी बेटी जैसी हो, ये पहन कर रखो, तुम्हें मोहब्बत से दी है। लेकिन अगली बार नीतो वो जैकेट पहनकर नहीं गई थी। माओ के दिलों का हाल सब समझ जाते हैं। ये जो मोहब्बत के सिलसिले हैं ये सबसे ज़्यादा तकलीफदा होते हैं। गुल ने घर देखना शुरू कर दिया था, या शायद वो खुद को मजबूत करना चाह रही थी। घर से शौक की कैफियत उतर चुकी थी। इंसान मर भी तो जाता है और दुनिया का निज़ाम चलता रहता है। पीछे वालों को संभलना ही पड़ता है। वो आहें भरते हैं लेकिन जीते हैं, क्योंकि जीना पड़ता है। गुल ने इन सब के लिए खाना बनाया था। बड़ी सिरात से इन्हें खिलाती रही, प्लेटें भरती रही, डिब्बों में अलग से पैक किया था। आते हुए वो डिब्बे पकड़ा दिए। मशल के पापा स्टोर से जल्दी आ गए थे। गुलबाजी ने इन्हें कहवा बना कर दिया। वो सोफे पर बैठकर अपना हिसाब किताब करने लगे। दोनों बच्चे टीवी देख रहे थे, कार्टून मूवी पर हंस रहे थे। हर शय अपनी जगह पर वापस आ चुकी है। उजाला ने सोचा था मशल भी वापस आ जाएगी। इसने बड़े दिल से उम्मीद की थी। मशल वो अपनी ज़िंदगी के तूफान से अकेली निबर्त आसमां थी। वो और अलमास एक और बार मशल से मिल आई थी। माँ ने इसके लिए पैसे भेजे थे। मामा ठीक हैं उजाला, इसने बड़ी मुश्किल से सर हिलाया था। अब तो ठीक है, लेकिन बहुत चुप चुप रहती हैं। मेरा पूछ रही थी, तुम्हारी कोई बात करती है तो रो देती हैं। उजाला उसे नीतों की जैकेट वाली बात बताना चाहती थी, फिर रुक गई। मशल ने सर हिलाया जैसे समझ रही हो। सब ठीक हो जाएगा, अभी पापा गुस्से में हैं, मैं इन्हें मना लूँगी। मैंने ये काम कभी नहीं किया, लेकिन अब मैं कर लूँगी। इसकी आंखों में अज़म था। उजाला जिसने मर्दों को अपने तायाजी और बाप की शक्ल में मुजस्सिम मोहब्बत देखा था, उसे ये सुनकर अच्छा लगा। फिर वो देख चुकी थी कि घर का माहौल कितना पुरसकून हो चुका है। शुरू में इन्हें इस पर गुस्सा आया होगा, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा इनका गुस्सा उतर जाएगा। खून के रिश्ते ऐसे ही तो ख़त्म नहीं हो जाते। तुम बेटी हो इनकी, वो मान जाएंगे। उजाला ने उसे पुरजोर उम्मीद दी, वही उम्मीद जिसमें वो खुद रहती थी कि सब ठीक हो जाएगा। कहते हैं औरतें ख्वाबों में रहती हैं। वो ख्वाबों में इसलिए रहती हैं क्योंकि हकीकी दुनिया को इनके रहने के लायक नहीं बनाया जाता। ख्वाबों में रहना इनकी मजबूरी हो जाता है। ख्वाब इन्हें खुशी देते हैं, हकीकत तो आठ आठ आंसू रुलाती है। मुझे कोशिश करनी चाहिए, किसी का तो आगे बढ़कर इन चीज़ों को ठीक करना है, वरना नस्ल दर नस्ल ये सब ऐसे ही चलता रहेगा। वही सारा जैसी बात कि चलो दुनिया बदले, वही बात मशल कर रही थी कि इसके ख़ानदान की दूसरी लड़कियों को इस जैसी तकलीफ से ना गुजरना पड़े। उसे हिम्मत करनी चाहिए और चीज़ें बदल देनी चाहिए। मशल का फैसला सुनकर अलमास तक मुतमिन हुई थी। इसके शाने को थपका था। गुल इतनी प्यारी थी कि हर इंसान चाहता था कि इनका दिल ठंडा रहे और कोई माँ का सब्र न समेटे। कुछ वक्त के बाद अपने पापा से स्टोर जाकर मिलो, मेरी दुआ है वो मान जाएं, अपनी बेटी को समझ जाएं। मशल ने सर हिला दिया। मेरा यही इरादा है। सारा इस पर हंसती थी कि तुम क्या दूसरों के मसलों की वकील बनी हुई हो। पहले रोशन, अब मशल। तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद गॉडफादर बनना है? अगर हाँ तो फिर ठीक से बनो। पहले अपनी ज़िंदगी के विलन से मुकाबला करो, उसे ठिकाने लगाओ। खुद शोलों में घिरी हो और भर भर पानी दूसरों की आंख पर डाल रही हो। सारा ने कुछ देहाती लबो लहजा अपना कर कहा था। उसे बेख्तियार हंसी आ गई। ये आपदा जैसी बात, आपदा जैसा अंदाज था। इसने बढ़कर सारा को गले से लगा लिया। तुम जो हो मेरे लिए, तुम करना मेरे विलन से मुकाबला। सारा ने उजाला की तरफ मोहब्बत से देखा। अच्छी लड़की हो तुम, मेरी बात मानो तो ज़्यादा अच्छी हो जाओगी। उजाला ने बेसाख्ता कहका लगा दिया। वो दुनिया की पहली नंद थी जो अपने भाई के खिलाफ अपनी भाभी को भड़काती थी, जो इतनी सच्ची लड़की थी कि अपनी खूनी रिश्तों तक का झूठ बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। ऐसे सच्चे लोग झूठे लोगों में घिरे थे। क्या नसीब है बेचारों का। आंटी ऐसी कोई बात सुन लेती तो कड़े तेवरों से दोनों को घूरती थी। शहरयार इनका लाडला था। माओ का एक ये शौक भी होता है, जो जितना बिगड़ा हुआ हो उसे लाडला बना लेती हैं। इस मामले में माओ के मेयार गिर जाते हैं और इन ही लाडलों के लिए इनकी नाक इतनी ऊंची हो जाती है कि हर शय कमतर और मामूली दिखाई देती है। वो शहरयार को याद करती थी। इस शहरयार को जो गांव के कमरे में इससे मिला था, वो इंसान जिससे इसने पूरे दिल से मोहब्बत की थी, वो मोहब्बत जो बड़ी जालिम चीज़ लगती थी। एनी ने यह घर इस वक्त छोड़ा था जब शहरयार ने इस पर हाथ उठाया था। अपनी माँ के कहने के मुताबिक वो इसके ठीक होने का इंतज़ार करती रही और शहरयार ने इसके सर पर लैंप दे मारा। माँ कहती है इसके एंगर्स इश्यूज़ हैं।
باپ سے غصہ لیا ہے، پاگل ہو جاتا ہے۔ سارا کہتی تھی کہ دنیا کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں جو حل نہ ہو سکے۔ جانوروں کو ڈھیل دے دی جائے تو وہ درندے بن جاتے ہیں۔ سب ماں کی ڈھیل کا نتیجہ ہے۔ اسے لات مارے، گھر سے باہر پھینکے۔ آنٹی اس تبصرے پہ چیخنے لگتی تاکہ وہ نشئی ہو جائے، مر جائے۔ سارا منہ بنا لیتی تھی۔ دونوں نے اپنی ماں کو سمجھایا تھا کہ ایسے انسان کی سرے سے شادی ہی نہیں ہونی چاہیے، لیکن ان کی ماں ایسے وقت میں پرانے خیالات کی دیسی عورت بن جاتی تھی جو اپنے بیٹے کو ٹھیک سمجھتی تھی اور اس کے سر پہ صحرا دیکھنا چاہتی تھی۔ شادی کے بعد سب ٹھیک ہو جاتا ہے، وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ اتنا ٹھیک ہو گیا کہ بھول ہی گیا کہ وہ گاؤں سے ایک لڑکی کو محبت کے وعدے میں باندھ کر لایا ہے۔ اب تو محبت ہی قصہ پرینہ لگتی تھی۔ اجالا کو لگتا تھا کہ وہ دنیا کی ہر شے کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے، ایک سوائے شہریار کے۔ سارا کہتی ہر دوسری تیسری عورت تمہاری طرح ہے، کہنے کو شادی شدہ ہے، کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اور حقیقت میں اندر سے پوری طرح خالی ہے۔ نہ محبت ہے، نہ احترام، کوئی قدر نہیں، احساس نہیں۔ شادی کا لیبل پیشانی پہ چپکا ہے، نہ رہائی نہ خلاصی۔ گاؤں والی ماں کہتی تھی کہ آپ اپنا آپ مار دو، مکا دو، پھر قدر ہوتی ہے۔ وہ پہلے دن سے خود کو مٹا رہی ہے۔ سارا مٹ جائے گی تب قدر ہوگی۔ انہی دنوں میں وہ اور بلبل ایک جگہ چائے پی رہے تھے کہ شفیق بھائی دکھائی دیے تھے۔ پہلی نظر میں وہ انہیں پہچان ہی نہیں سکی۔ کہاں وہ تھکا ہوا انسان، کہاں یہ حشاش بشاش کہہ کے لگانے والا بندہ۔ شفیق بھائی نے لیدر جیکٹ پہنی تھی، کافی مہنگی تھی، سٹائل میں بال بنائے تھے، شاید انہیں کلر بھی کیا تھا، سلیقے سے شیو بنی ہوئی تھی۔ ان کی میز سے کچھ دور وہ کسی لڑکی کے لیے کرسی گھسیٹ رہے تھے۔ لڑکی لانگ کوٹ میں تھی، گہری سانولی رنگت کی تھی، گھنگریالے بال تھے۔ وہ اتنی پرکشش تھی کہ کئی لوگوں نے گردن موڑ کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ بلبل تک نے اس طرف دیکھ کر اجالا کو کوہنی مار کر متوجہ کیا تھا۔ ہو گیا کام خلاص، شفیق بھائی کی ماتا تمہارا گلا دبانے امریکہ تک ضرور آئے گی۔ ان کے کماؤ پوت کو تم نے ہی یہ رستہ دکھایا ہے۔ اجالا کا کہکا بے ساختہ تھا۔ ہو سکتا ہے کوئی دوست ہو۔ اجالا کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ اتنا بن ٹھن کر دوست کو لے کر کون نکلتا ہے؟ دال میں کوئی کچھ کالا ہے، پوری دال کالی ہو چکی ہے، بلکہ گلابی شادابی۔ لڑکی کسی اونچی جگہ پر جاب کرتی ہے، اس کی ڈریسنگ دیکھو۔ تم نے ہی مشورہ دیا تھا نا شادی کا، تیاری کر لو لڈو کھانے کی، مجھے ساتھ ضرور لے جانا۔ اجالا ذرا دور بیٹھے شفیق بھائی کو دیکھ رہی تھی۔ اس انسان کی پوری کیفیت ہی بدل گئی تھی۔ اس کی آنکھیں تک مسکرا رہی تھی۔ سالوں مشقت کی چکی میں پسنے والا آج ہلکا پھلکا بے فکرا لگ رہا تھا، ہنس ہنس کر باتیں کر رہا تھا، لڑکی کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ شفیق بھائی کو اپنے آس پاس کا کچھ ہوش نہیں تھا۔ جو بھی تھا انہیں ایسے دیکھ کر اجالا کو دلی خوشی ہوئی تھی۔ تپتے ہوئے صحرا میں کسی کو تو نخلستان ملا۔ اجالا نے بلبل کو منع کیا تھا کہ چپ کر کے نکل جائیں گے، لیکن وہ باز نہیں آئی اور قریب سے گزرتے ہوئے زور سے اجالا کا نام پکارا کہ شفیق بھائی متوجہ ہو گئے۔ اسے دیکھ کر تو وہ کھل اٹھے، فوراً لپک کر اس کی طرف آئے۔ اجالا باجی، آج تو کمال ہو گیا، ادھر آؤ، ان سے ملو، آؤ آؤ، آج بڑا پیارا دن ہے۔ اس نے دونوں کو لڑکی سے ملوایا۔ چاروں میز پر بیٹھ گئے، چائے آئی، باتیں ہوئیں۔ وہ ٹوٹی پھوٹی اردو میں بات کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ بلبل انگلش میں فر باتیں بنانے لگی۔ اس کا پورا پتہ ٹھکانہ حاصل کر لیا، بس وہی پہلے ملاقات میں آگے پیچھے کی ساری معلومات حاصل کر لینے والی عادت۔ یہ دیسی لوگ اور یہ ان کے تجسس کی بڑی ہوئی ہنسی کہ پرکھوں کو کھنگال لیتے ہیں۔ شفیق بھائی اجالا سسٹر کہتے رہے۔ وہ انسان اتنا خوش، اتنا معصوم لگ رہا تھا کہ اجالا نے اس کی دائمی خوشیوں کے لیے دل سے دعا کی۔ لیلا کیسی لگی اجالا باجی؟ لیلا کو شفیق بھائی نے لیلا کا نام دیا تھا۔ بہت اچھی ہے، ویری بیوٹیفل۔ میرا دل رکھ رہی ہو، سچ بول رہی ہوں، ماں کو پسند آ جائے گی۔ اب سچ بولوں یا جھوٹ؟ شفیق بھائی کا کہکا بے ساختہ تھا۔ کچھ نہ کہنا، میں سمجھ گیا، سب سمجھ گیا۔ بڑھتے ہوئے اداس موسم کی یہ پہلی خوشخبری تھی جس نے اسے خوش کیا تھا۔ اسی موسم کی دوسری خوشخبری یہ تھی کہ آنٹی اپنی سہیلیوں اور کولیگز کے ساتھ یورپ کے ٹرپ پر جا چکی تھی۔ وہ ہر سال 2 ہفتوں کے لیے جاتی تھی، شاپنگ کرتی، گھومتی پھرتی تھی اور کسی فکر کو اپنے قریب بھی پھٹکنے نہیں دیتی تھی۔ وہ ایسے نکلی تھی جیسے اس گھر سے بھاگ رہی ہو۔ سب اس گھر سے بھاگنا چاہتے تھے اور سب اسی گھر میں رہنے پر مجبور تھے۔ آنٹی سارا سال فیکٹری کے گودام کی بھیڑ چال کو دیکھتی تھی، ملازموں پر چیختی چلاتی تھی، پیپر بورڈ ہاتھ میں پکڑ کر اتنے بڑے گودام کی چیزوں کا حساب رکھتی تھی۔ سارا بتا رہی تھی کہ انہوں نے گودام کا کام ایسے سنبھالا ہوا ہے کہ اگر وہ دھمکی دے دیں کہ جاب چھوڑ رہی ہوں تو مالکوں کے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں، کئی طرح کے الاؤنس دے کر انہیں روکتے ہیں۔ آنٹی لمبی مدت سے یہ جاب کر رہی
थी। काम को ऐसे सीख लिया था कि मालिकों की ज़रूरत बन गई थी। कोई मर्द इनके बराबर छोड़ इनके जैसा काम नहीं कर सकता था। ओवरडोज से सारा के फादर की डेथ हुई थी। वो जिंदा थे तब भी इन्हें कोई सुख नहीं दिया था। हमेशा से आंटी ने ही घर चलाया और बच्चों को देखा था। इनका काम खड़े रहने का था। 2 बार टखने की सर्जरी हो चुकी थी। एक बार व्हीलचेयर पर आ चुकी थी। बड़ी हिम्मत करके खुद को खड़ा किया था। वो रोती नहीं थी, शायद बहुत रो चुकी थी, इसलिए इन पर किसी के रोने का असर भी नहीं होता था। वो कितनी दुखी है और कितनी उदास हैं, इसका अंदाज़ा सिर्फ टीवी की आवाज़ से होता था। वो रोना चाहती हैं, चीखना चाहती हैं, इसका भी। इन्हें ज़िंदगी में कभी पुरअमन सूरजू ख्याल रखने वाला मर्द नसीब नहीं हुआ था। शायद इसीलिए वो बज़िद थी कि शहरयार में कोई ख़राबी नहीं है। वो इस आखिरी चांस पर हार मानने के लिए तैयार नहीं थी। ये सारे कुलिये अच्छे थे या बुरे, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी पर लागू कर लिए थे। अब इन्हें ज़िंदगी में आराम चाहिए था, वो कैसे भी मिलता। शहरयार से इन्हें बहुत मोहब्बत थी। मोहब्बत सारा और एनी से भी थी, लेकिन इन्हें सारा और एनी की बदजुबानी पसंद नहीं थी। 4 किताबें पढ़कर माँ की 28 साल पुरमुशक्कत ज़िंदगी पर सवाल उठाती थी। जिस औरत ने एड़ियाँ तक रगड़ी थी, इस औरत से वो हिसाब मांगती थी। वो क्या जानती थी कि परदेश में अकेली औरत कैसे रहती है, तन्हाइयों से कैसे लड़ती है, अपनी तरफ आने वालों को कैसे रोकती है। वो कितनी शिद्दत से शफकत के लिए तरसती है। एक मेहरबान लहजा उसे कितना अजीज़ होता है। सर्द मुल्क की सर्दी क्या क्या तकाजे अपने साथ लाती है। ये औरत कितना सब्र करती है। सब्र के मोहब्बत के लिए इसकी तड़प कितनी बढ़ जाती है। ये आजकल की नस्ल क्या जानती है। खाल खींची है तब कहीं जाकर ज़िंदगी इस किनारे से आकर लगी है, वरना 4 गोलियां फांककर कब्र में जाना क्या मुश्किल था। तुम्हें तुम्हारे जवारी बाप के पास छोड़कर जाना मेरे लिए आसान था। नहीं गई, इसलिए आज तुमसे बातें सुन रही हूँ, अपनी ही गलती की सज़ा भुगत रही हूँ। एक बार सारा की चीख के जवाब में उन्होंने बड़े ज़ब्त से कहा था। सारा अपने बाल नोच कर रह गई। वो सब अपनी मुशक्क़तों के दायरे में भाग भाग कर कुछ हो चुके थे। वो सब गलत और सब सही थे। जहरीले माहौल में पलने वाले बच्चे अमृत कैसे होंगे। सारा और एनी ने बड़ा जोर लगाकर खुद को जोड़ कर रखा हुआ था। सारा सबसे ज़्यादा हिम्मत दिखाती थी। कॉलेज से छुट्टी का सवाल ही पैदा नहीं होता था, लेकिन वो कभी जॉब से भी ऑफ नहीं लेती थी। इसके पास एक खटारा सी गाड़ी थी और उसे ही जहाज़ की तरह उड़ाती रहती थी। इस घर का हर फर्द पहले से ही ज़ख्मी था। इन ज़ख्मों में उन्होंने उजाला को भी घसीट लिया था। आंटी सियाहत के लिए निकली तो शहरयार भी निकल गया। जो कर्ज था वो उजाला का कर्ज था, उसे अदा करना था। यह अमेरिका, यह मेरी मुश्किल हमारी मुश्किल नहीं, यहाँ तुम्हारी मुश्किल सिर्फ तुम्हारी मुश्किल है। आंटी ने तो साफ कह दिया था वो एक पैसा नहीं देंगी। इसने बहुत तकलीफ़ उठाई, लेकिन इसकी इस शराब खाने से जान छूट गई। सुर्ख रुमाल जो इसका सांस खोदता था, इससे आज़ादी नसीब हुई थी। अब वो ढीली ढाली जीन्स शर्ट पर सफ़ेद शर्ट पहनती थी और मुँह धोकर रखती थी। सुर्ख लिपस्टिक तो इसने फेंक दिया था। उसे नफरत हो चुकी थी इस रंग से। एनी ने कहा कि बुलबुल को घर बुला लो, अपने साथ रखो। इसने बुलबुल को घर बुला लिया। एनी ने अपना कमरा खोलकर दे दिया। बुलबुल वहाँ रहने लगी। सुबह वो सारा और बुलबुल के लिए नाश्ता बनाती, फिर सारा इन्हें ड्रॉप कर देती थी। वापसी पर वो मिलकर रात का खाना खाती और टीवी प्रोग्राम देखती थी। और इतने में ही उसे लगता था कि इसकी ज़िंदगी मुकम्मल हो चुकी है। एक वीकेंड पर वो घूमने चली गई और दूसरे वीकेंड उजाला ने सबको घर दावत पर बुला लिया था। अलमास आपा, इनकी बेटियाँ, नीतो, इसकी भाभी सब आए थे। लाना और जैडी ने म्यूज़िक पर सालिया डांस करके दिखाया था। वो एक अच्छी सितारा रात थी। वो सब खुश थे। लाना इन्हें सिखा रही थी कि ये डांस करना कितना आसान है। इसने नीतो को खींचा, फिर अलमास को, और फिर सब एक दूसरे को खींचते चले गए। इंसान रिश्तों का मोहताज है। जहाँ वो परदेश में हर चीज़ का नईमुल बदल ढूंढ लेता है, रिश्तों का भी ढूंढ लेता है। आपदा से बुलबुल मिल गई। हरीम की कमी सारा और एनी ने पूरी कर दी। ताई जी अलमास आपा से बदल गई। कमर शफीक भाई में छलकने लगा। नीतो लांडा जैडी इसकी गाँव वालियाँ हो गई। एक दिन कोई माँ जैसा भी मिल जाएगा और ताया जी जैसा भी। फिर परदेश काटना आसान हो जाएगा। फिर परदेश नहीं रहेगा। ज़मीन पर पहला कत्ल एक मर्द का हुआ, एक मर्द ने किया। ये एक दिल का बुग़्ज़ था जो दूसरे की जान पर नाजिल हुआ। लोग कहते हैं ये कत्ल एक औरत के लिए हुआ। ज़मीन के पहले कत्ल के पीछे औरत के शर का साया था, और वहीं से जन को फसाद में पहला दर्जा दे दिया गया। जन, ज़र और ज़मीन। पहला कत्ल औरत की वजह से हुआ। पहला झगड़ा ज़र का उठा। पहली जंग ज़मीन पर हुई। तारीख़ ये तो बताती है कि पहले कत्ल में फसाद की जड़ कौन थी, लेकिन तारीख़ ये नहीं बताती कि पहली बदनामी औरत की हुई, पहली तहमत औरत पर लगी, पहली मसलूम औरत हुई।
وہ پہلی بار اپنی فرینڈس کے ساتھ کروز پر سیاحت کے لیے نکل چکی تھی۔ وہ دل سے اداس تھی، لیکن وہ زندگی میں آگے بڑھنا چاہتی تھی۔ اسے سنبھلنے میں کچھ اور وقت لگنا تھا، لیکن اس نے حقیقت قبول کرنا بھی شروع کر دی تھی۔ حقیقت کہ شاید پاپا اسے کبھی معاف نہ کرے، حقیقت کہ اس کے بھائی بڑے ہوں گے تو شاید گھر کی صورتحال بدل جائے، وہ اپنی بہن کو سمجھ جائیں گے، اس پر بند دروازے کھول دیں گے۔ حقیقت کہ شاید اسے ہمیشہ تنہا زندگی گزارنی پڑے گی، وہ شاید ہی دوبارہ کبھی اپنی ماں سے مل سکے۔ ماں نے ٹھیک کہا تھا، یہ اس کے فیصلے کی قیمت تھی۔ قیمت بھاری تھی، اتنی بھاری کہ شاید ہی اس سے جھکائی جا سکے، لیکن وہ خود کو مضبوط کر رہی تھی۔ وہ پاپا سے ملنے کی کوشش کو ترک نہیں کرے گی۔ وہ ایک بار پاپا کے ساتھ اسٹور گئی تھی، شیشے کی دیواروں کے اس طرف کھڑے ہو کر اپنے باپ کو دیکھتی رہی تھی۔ اس نے اندر جانے کی ہمت کی، لیکن خوف نے اسے پتھر کا بنا دیا۔ وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں پائی۔ باپ کی آنکھوں کی سرد مہری اب اس پر بہت بھاری پڑنے والی تھی۔ وہ اپنے باپ کو بتانا چاہتی تھی کہ جب وہ چھوٹی تھی تو کھڑکی میں کھڑی ہو کر ان کے آنے کا انتظار کیا کرتی تھی۔ اسے دنیا میں ماں اور باپ ان دونوں سے زیادہ کوئی عزیز نہیں رہا تھا۔ اسکول میں ایک ایکٹیویٹی میں اس نے سپر ہیومن میں اپنے باپ کا خاکہ بنایا تھا۔ اس نے اپنی ٹیچر کو بتایا کہ اس کا باپ بہت چھوٹے گاؤں سے آیا تھا، وہ بہت بہادر انسان ہے۔ بہادر باپ کی بیٹی نے اپنے لیے بہادری ہی چنی تھی۔ وہ پاپا کو بتانا چاہتی تھی کہ وہ جانتی ہے کہ وہ انہی کی وجہ سے کالج آ رہی ہے، ورنہ اسٹوڈنٹس کو کئی جابس کرنی پڑتی ہیں، پھر وہ اپنی فیس دیتے ہیں۔ اپنی فرینڈس میں وہ سب سے اچھے اور مہنگے کپڑے پہنتی ہے۔ پیسہ خرچ کرنے میں اس کا ہاتھ کھلا ہے۔ جس گھر میں وہ رہتی ہے وہ گرم ہے، کشادہ ہے، اس کا کمرہ خوبصورت ہے، بستر نرم ہے، اس لیے کہ زندگی کی ساری سختی باپ نے کاٹ لی ہے۔ وہ پاپا کو بہت کچھ بتانا چاہتی تھی، اور یہ کہ اتنی سہولتیں دینے پر بھی آپ کے پاس مجھ پر زبردستی کرنے کا حق نہیں رہتا، کیونکہ اگر زبردستی ہی جائز ہوتی تو پہلی زبردستی اللہ کرتا۔ ہر طرح کے نظریاتی اختلافات کے باوجود وہ یہ نہیں چاہتی تھی کہ جو کچھ اب ہو رہا تھا، وہ چاہتی تھی کہ ان کے تعلقات میں امن قائم ہو جائے۔ پاپا کچھ تو اپنے رویے میں لچک کا مظاہرہ کرے، درمیان کا ایک ایسا رستہ نکال لیا جائے جو دونوں کے حق میں بہتر ہو جائے۔ اپنی فرینڈس کے ساتھ گھومتے پھرتے ہوئے بھی یہی سب کچھ اس کے اندر چلتا رہا۔ وہ تحفظ جو ماں باپ سے کئی چیزوں کو پسند کرتی تھی، لیکن ناپسند اسے اپنے باپ دادا کی زمین بھی نہیں تھی۔ وہ منتفر نہیں تھی، اسے کچھ جائز حق چاہیے تھا۔ پیرس میں نئے سال کے جشن کے ہجوم میں کھڑے ہو کر اس نے اپنے لیے ایک ایسے سال کی تمنا کی تھی جس میں اس کے عزیز اس کے ساتھ ہوں، وہ کالج سے یونیورسٹی چلی جائے اور پھر اپنا کامیاب کیریئر شروع کر دے۔ نیا سال، نئی زندگی۔ 15 دن بعد ان کی واپسی ہوئی تھی، ایسا اس کی فرینڈس کا کہنا تھا۔ مشل کا اپارٹمنٹ خالی تھا، کیونکہ دوسری 2 لڑکیاں ابھی اپنے شہر سے واپس نہیں آئی تھی۔ آخری بار انہوں نے اسے کروز پر دیکھا تھا، اس کے بعد انہیں مشل دکھائی نہیں دی تھی۔ نئی کلاسز شروع ہو گئی، لیکن مشل کالج نہیں آئی۔ وہ مشل کے اپارٹمنٹ گئی، لیکن وہ وہاں بھی موجود نہیں تھی۔ سب فرینڈس نے ایک دوسرے سے پوچھا، لیکن کسی کو مشل کے بارے میں کوئی خبر نہیں تھی۔ نئے سال کا پہلا ہفتہ گزر چکا۔ مشل کی فرینڈس نے پولیس میں مسنگ پرسن میں مشل کی رپورٹ کروا دی اور انہیں جتنی معلومات دے سکتی تھی دے دی۔ پولیس کی طرف سے ضروری کارروائی شروع ہو چکی تھی۔ اسی کارروائی کے سلسلے میں پولیس مشل کے گھر گئی۔ گھر کے دروازے پر بیل دی۔ دروازہ کھلے تو سامنے مشل کے پاپا کھڑے تھے۔ کچھ دور سامنے گل کچن میں کھڑی تھی۔ ان کی نظر ان 2 پولیس والوں پر پڑی، صرف ایک نظر کی دیر تھی۔ ان کا سر اتنے بری طرح سے گھوما کہ وہ زمین پر ڈھیر ہو گئی۔ کانٹوں پر رکھے کئی برتن ان پر آ گرے۔ میری مشل، اندھیرے میں ڈوبنے سے پہلے گل نے آ بھری تھی۔ باقی آئندہ ماں انشاءاللہ۔ گائز، یہ ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہو رہی ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ پڑھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کامنٹ کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ جیسے ہی کوئی نیو ویڈیو آئے وہ آپ کو مل جائے، اور میرے چینل کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی یہاں سے ناول پڑھ بھی سکے اور سن بھی سکیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔